बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। सीरत तैयबा पढ़ रहे हैं। आज का उन्वान है काबा की तामीर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब 35 साल की हुई तो एक वाक़या पेश आया। खाना काबा चूँकि पहाड़ों के दरमियान वाक़ है, इस वजह से बारिश का सारा पानी काबा में जमा हो जाता था। इस वजह से काबा की इमारत बोसीदा हो गई थी। मक्का के लोगों को इसकी सर नौ तामीर का ख्याल पैदा हुआ, लेकिन किसी में इस बोसीदा इमारत के गिराने की हिम्मत न होती थी। वलीद बिन मुगीरा ने कहा कि हम किसी गलत इरादे से इसे मुनहदम नहीं कर रहे, बल्कि एक नेक मकसद रखते हैं। ये कहकर इसने काबा का कुछ हिस्सा गिरा दिया, मगर लोग फिर भी आगे नहीं बढ़े और सुबह का इंतज़ार करने लगे, शायद कि वलीद पर कोई आफत आ जाए। सुबह तक कुछ नहीं हुआ। ये देखकर लोगों की हिम्मत हुई और बोसीदा इमारत को मुनहदम कर दिया गया। जिद्दा की बंदरगाह पर एक जहाज़ टूटा हुआ था, उसके तहत तख्ते लाए गए और बाकूम नामी एक रूमी मेमार को उसकी तामीर पर लगा दिया गया। काबा के 4 कोने हैं, एक रुकन हजर अस्वद, दूसरा रुकन इराकी, तीसरा रुकन शामी, चौथा रुकन यमानी। जब तामीर मुकम्मल हो गई तो हजर अस्वद को अपनी जगह रखने में कबाइल के दरमियान इख्तलाफ पैदा हुआ। हर कबीला ये चाहता था कि उसे ये एजाज़ हासिल हो और इख्तलाफ यहाँ तक पहुँचा कि सब ने खून के प्याले में उंगलियाँ डुबो दी कि हम मर जाएंगे लेकिन किसी तरह पीछे नहीं हटेंगे। अरब की ये आदत थी कि जब खून के प्याले में उंगलियां डबो देते तो जंग के बग़ैर मामला हल न होता। अबू उमैया बिन मुगीरा हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के वालिद, जो उम्र में बड़ा और उनका ज़ेरक आदमी था, उनसे कहने लगा कि इस तरह करने से तो किसी के हाथ कुछ नहीं आएगा। ऐसा करो कि कल सुबह जो शख्स सुबह से सबसे पहले मस्जिद हराम में आ जाए, वही हजर अस्वद को इसकी जगह रखे। इस फैसले पर सब ने इत्फाक किया। कल सुबह जब ये आए तो देखा कि सबसे पहले आने वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। सब कहने लगे कि ये तो मोहम्मद सादिक व अमीन हैं, हम इनके फ़ैसले पर राज़ी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके दरमियान बड़ी हिकमत के साथ फ़ैसला फरमाया। वो इस तरह की एक चादर मंगवाई और हजर अस्वद को उठाकर इसमें रखा और लोगों से फरमाया कि हर कबीला अपना एक नुमाइंदा मुकर्रर करे, वो आकर इस चादर के किनारे को पकड़ ले। हर कबीले के नुमाइंदे ने चादर का एक हिस्सा पकड़ा और सब ने मिलकर हजर अस्वद उठाया और रुकने हजर अस्वद के पास लाकर रख दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से उसे उठाकर नस्ब कर दिया। इस तरह सब राज़ी भी हुए और सब की शिरकत भी हो गई। हजर अस्वद, ये पत्थर काबा शरीफ के जनूबी हिस्सा में नस्ब किया गया है। शुरू में ये एक ही टुकड़ा था, मगर किरामतः अबू ताहिर करामती के मुतबईन हैं 319 में हिजरी में ये लोग हजर अस्वद को उखाड़कर मुकाम अहसा ले गए। 20 साल के बाद 339 में दोबारा लाकर नस्ब किया गया और इसके बाद कुछ ऐसे हादसे पेश आए कि हजर अस्वद का ज़ाहरी हिस्सा टूट गया। अब इसके छोटे छोटे 8 टुकड़े हैं और इस पर चांदी का फ्रेम लगा दिया गया है। यही वो टुकड़े हैं जिनको बोसा देना मसनून है, न वो बड़ा पत्थर और न चांदी का वो खोल। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजर अस्वद जन्नत से आया हुआ पत्थर है। ये दूध से ज़्यादा सफ़ेद था। बनी आदम के गुनाहों ने इसको काला कर दिया। खाना काबा की तामीर के मराहिल। खाना काबा की सबसे पहले तामीर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने की, जब वहाँ कोई आबादी न थी। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की और उस वक्त कुछ आबादी थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में तामीर हुई, मगर उस वक्त कुछ हिस्सा बाहर
رہ گیا جسے حتیم کہتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہوئی کہ قبائل قریش نے تعمیر میں حلال کمائی کی شرط لگائی، لیکن حلال کمائی کم پڑ گئی تو اس حصے کو یوں ہی رہنے دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش اس حصہ کو تعمیر میں داخل کرنے کی تھی، چنانچہ فرماتے تھے کہ اگر میری قوم نئی نئی مسلمان نہ ہوتی اور ان کے فتنے میں پڑ جانے کا اندیشہ نہ ہوتا تو میں اس کا تعمیر کو گرا کر حتیم کو بھی اس میں شامل کر دیتا۔ پھر جب عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے بھانجے ایک عرصے کے لیے مکہ کے امیر بنے، انہوں نے اپنی خالہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خواہش سنی تھی، اس لیے انہوں نے حتیم کو تعمیر کے ساتھ ملا دیا۔ لیکن جب حجاج بن یوسف نے ان کو شہید کیا تو ان کی تمام نشانیاں مٹا دیں اور کعبہ کو پرانے طرز پر کر دیا۔ پھر حجاج بن یوسف کے بعد ہارون رشید نے دوبارہ ملانے کا قصد کیا، لیکن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے منع کر دیا اور فرمایا کہ بار بار گرانے میں خانہ کعبہ کی بے حرمتی ہے، لوگوں کے ہاتھوں یہ کھلونا بن جائے گا۔ دروس و عبر امانت و دیانت۔ تعمیر کعبہ کے قصے میں درس اور عبرت یہ ہے کہ قوم کے داعی اور مسلح کو اپنا کردار اتنا صاف رکھنا چاہیے کہ قوم کا اعتماد رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی مبارک کتنی بہترین تھی کہ سب قریش والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت اور دیانت پر متفق ہوئے۔ جن لوگوں میں یہ وصف امانت اور دیانت ہوگی تو وہ ہر جگہ بغیر تاج کے بادشاہ بن سکتے ہیں۔ یہ مثل مشہور ہے کہ خیانت نے بادشاہوں کو غلام بنا دیا اور امانت و دیانت نے غلاموں کو بادشاہ بنایا۔ خود غرضی نہیں بلکہ بڑا پن۔ اس قصے میں یہ عبرت بھی ہے کہ امانت اور دیانت کا مظاہرہ صرف عہدے اور شہادت تک پہنچنے کے لیے نہ ہو کہ جہاں سعادت ملی وہاں امانت اور دیانت کی چھٹی اور خود غرضی کا کھیل شروع ہو جائے، بلکہ سعادت اور قوم کا اعتماد ملنے کے بعد بھی اسی امانت اور دیانت کے ساتھ قوم کے درمیان اپنا کردار ادا کیا جائے، خود غرضی نہیں بلکہ بڑے پن کا مظاہرہ کیا جائے۔ جیسے کہ تمام قبیلوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتماد کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت عملی کے ساتھ ایسا فیصلہ کیا کہ تمام قبیلے والے خوش ہوئے۔ اللہ پاک سارے مسلمانوں کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ سے مستفید ہونے کی توفیق دے، اپنے احکامات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت طریقوں پر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین آمین آمین۔